बैठे बैठे जोया की कमर अकड़ गई थी। उसे कमर में शदीद दर्द महसूस होने लगा कि वो कब से एक ही पोजीशन में बैठी हुई थी। उसका भारी कामदार जोड़ा जो उसने बहुत चाह से अपने लिए बनवाया था अब उसे गिरां गुजर रहा था कि उसका बोझ उठाने से उसका वजूद इनकारी था। वो अपने शौहर का इंतज़ार करते करते थक चुकी थी। आंखों में बहुत से ख्वाब लिए वो अपनी शौहर की राह तक रही थी। वो शायरा थी। उसने अपने शरीके हयात के हवाले से बहुत अच्छी शायरी कर रखी थी और अपनी उस खूबसूरत रात को बेहतर अंदाज में गुजारने के लिए उसने सोच रखा था कि वो अपने शौहर को अपनी शादी की पहली रात अपने हाथों से लिखी गई शायरी सुनाएगी जो उसने अपने शौहर के लिए ही लिखी थी। लेकिन जब घड़ी ने 12 बजाए तो उसकी हिम्मत जवाब दे गई और उसने अपने उस भारी कामदार लिबास से छुटकारा हासिल करने का सोचा तो फ़ौरन से बेड पर से खड़ी होकर अलमारी की तरफ आई। लेकिन ये देखकर उसे झटका सा लगा कि अलमारी पर एक बड़ा सा ताला लगा हुआ था। भला ये क्या बात हुई? अलमारी पर कौन ताला लगाता है? हैरान होती हुई वो दूसरी अलमारी की तरफ बढ़ी कि उसकी शादी हुई थी। ज़रूरी नहीं था कि ये अलमारी उसी की हो। उसे लगा कि अलमारी असफंदियार की होगी। चनाचा वो आगे बढ़ी लेकिन दूसरी अलमारी पर भी ताला देखकर उसका दिमाग घूम गया। यहाँ तक कि जब उसने मुकम्मल तौर पर अपने कमरे का जायज़ा लिया तो कमरे की कोई ना कोई चीज़ सफ़ेद कपड़े से ढांपी हुई थी और तो और साइड टेबल का दराज भी लॉक था। वो दोबारा से उसी कामदार लिबास को घसीटते हुए बेड पर बैठ गई। उसे शदीद गुस्सा आने लगा कि अलमारी पर ताला लगाने की क्या तुक बनती है। वो अपने उस लिबास को कैसे बदलेगी? वैसे भी वो बैठे बैठे काफ़ी देर से थक चुकी थी लेकिन अब कमरे की पुरस्रारियत उसकी सारी थकन उसे भुला चुकी थी। वो बस एक ही बात को बार बार सोच रही थी कि कमरे में मौजूद अलमारियों पर ताला क्यों लगाया गया। अब भला वो अपने कपड़े कैसे तब्दील करेगी? इससे पहले कि वो मज़ीद कुछ सोचती उसके कमरे का दरवाज़ा खुला और एक लड़की अंदर दाखिल हुई। उस लड़की को उसने पहले कभी नहीं देखा था, ना शादी की किसी तकरीब में और ना अपनी बारात के मौका पर, बल्कि वो उसके लिए अजनबी थी। उस लड़की ने अंदर आते ही जब जोया के चेहरे की तरफ देखा तो कहने लगी, क्या हुआ भाभी, आप परेशान नज़र आ रही हैं? उस लड़की ने अपनी उंगली पर अपनी लट को लपेटते हुए एक अदा से पूछा तो जोया उसे देख कर हैरान रह गई। लेकिन जल्द ही उसने अपने हवासों पर काबू रखा और उससे पूछने लगी, हाँ ऐसी ही बात है, मैं परेशान हो रही हूँ क्योंकि मुझे अपना लहंगा बदलना है लेकिन यहाँ हैरत अंगेज़ तौर पर मेरे पास चाबी नहीं है और मेरे पास कोई मुतबादिल भी नहीं है। जोया ने परेशानी से उससे कहा तो वह मुस्कुरा कर कहने लगी, क्या मतलब? क्या यहाँ का कोई ऐसा कायदा कानून है जो मुझे नहीं पता? मुझे बाकायदा सीखना पड़ेगा। जोया को लगा कि शायद उसे किसी बात का इल्म नहीं है, इसलिए वो उससे बाकायदा तौर पर तफसील पूछने लगी। अरे नहीं नहीं, आप गलत समझी हैं। यहाँ का कोई कायदा कानून नहीं है जो आपको सीखना पड़ेगा। ये कोई स्कूल, ऑफिस या कोई इदारा थोड़ी है जिसके कायदे कानून होंगे। ये तो एक घर है। हाँ, लेकिन यहाँ की अलमारियों पर ताला ही होता है। क्यों होता है? चले मैं आपको बताती हूँ। वो एक लम्हे के लिए रुकी, फिर मुस्कुराकर अपनी भाभी को देखने लगी और कहने लगी, नहीं नहीं रहने दें, तुम चुप क्यों हो गई हो? बताओ ना मुझे। जोया मुतजस्सिस हुई कि आखिर ऐसी क्या बात थी जो उसे मालूम नहीं है। वैसे तो असफंयार भाई बहुत दौलतमंद हैं, उनके पास किसी चीज़ की कमी नहीं है। लेकिन वो दोबारा रुककर उसे देखने लगी। छोड़े, रहने दे। इस लड़की ने दोबारा मुस्कुराकर अपनी बात अधूरी छोड़ी तो जोया को बेतहाशा गुस्सा आया। देखो, अगर तुम इसी तरह आधी अधूरी बातें करने के लिए यहाँ आई हो तो बेहतर है कि यहाँ से चली जाओ। मुझे आधी अधूरी बातें करने वाले लोग पसंद नहीं हैं। उसने दो टोक और स्पॉट लहजे में उससे कहा तो वो लड़की उससे कहने लगी, अगर मैं आपको सारी हकीकत बता दूंगी तो आप मुझसे नाराज़ हो जाएंगी। उसकी बात सुनते ही जोया हैरानी से उसे देखने लगी। कौन सी हकीकत? कैसी हकीकत? जी जी हकीकत, वो भी आपके होने वाले। बल्कि होने वाले क्या, आपके शौहर के बारे में। आपका तो उनसे निकाह हो गया है, अब तो वो आपके बाकायदा तौर पर शौहर बन गए हैं। आपको थोड़ी बहुत छानबीन तो करनी चाहिए थी। उस लड़की की बात सुनते ही जोया के माथे पर लकीरें उभरी। क्या मतलब? तुम क्या कहना चाहती हो? क्या मुझे असफंद यार से शादी नहीं करनी चाहिए थी? नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है। मैं ये नहीं कह रही, बल्कि शादी तो इंसान की वही होती है जहाँ उसका नसीब लिखा होता है। उसमें इंसान का कोई कसूर नहीं होता। लेकिन अल्लाह ने इंसान को अकल तो दी है ना, वो उस अकल को इस्तेमाल करते हुए छानबीन तो कर ही सकता है। असफंद यार भाई की पहले से 3 बीवियाँ थीं। उसने जो हकीकत का इंकशाफ किया उसे सुनकर जोया का मुंह खुले का खुला रह गया। क्या कह रही हो तुम? उसकी चीख बुलंद होते होते रह गई। मैं बिल्कुल ठीक कह रही हूँ। यही हकीकत है कि आप असफंद यार भाई की चौथी बीवी बनकर आ रही हैं। थोड़ी बहुत तो छानबीन करनी चाहिए थी ना। वो अभी भी अपने मौक़िफ़ पर कायम थी, लेकिन जोया के लिए यकीन करना बेहद मुश्किल हो रहा था। क्या कह रही हो तुम? ऐसा नहीं हो सकता। तुम बकवास कर रही हो, झूठ बोल रही हो। ऐसा कैसे हो सकता है? हमने तो उनसे रिश्ता तय किया, तब उन्होंने ऐसी कोई बात ना की।
जोया बेयकीनी की कैफियत का शिकार हुई। यही हकीकत है, यही सच है। अगर आपको नहीं मानना तो फिर आपकी मर्जी है, मैं जा रही हूँ यहाँ से। वो लड़की तो जैसे उसके सर पर बम फोड़ते हुए वहाँ से जाने लगी, लेकिन जोया ने उसे रोक लिया। नहीं नहीं, तुम मत जाओ, ठहरो यहाँ पर। मुझे ये बताओ, असफंदयार की बाकी 3 बीवियाँ कहाँ हैं? इससे पहले कि वो लड़की जोया को कुछ बताती, कमरे में असफंदयार की अम्मी दाखिल हुई और उन्होंने जब उस लड़की को जोया से कुछ राजदाराना अंदाज में कहते देखा तो फौरन से माथे पर तेवड़ी चढ़ाकर उससे पूछने लगी, क्या कर रही हो तुम यहाँ पर जोया? क्या बातें कर रही हो? क्या बता रही हो इसको? वो लड़की एकदम से जैसे डर सी गई और फिर कहने लगी, नहीं फुप्पो, कुछ भी नहीं, बस मैं तो भाभी से हालचाल पूछ रही थी। उस लड़की के चेहरे का रंग उड़ गया और कुदसिया बेगम ने उसे डांट कर ये कहकर वहां से भगा दिया कि दुल्हन को अकेला छोड़ दो, क्यों उसे तंग करने आ गई हो। ये सुनते ही वो लड़की वहां से चली गई। कुदसिया बेगम आगे बढ़ी और जोया को कंधों से थाम कर कहने लगी, बेटा शादी ब्याह में तुम्हें पता है ना, कुछ रिश्तेदार हसद करने लगते हैं। ये भी हमारे हासिद से रिश्तेदारों में से एक हैं। अपने हसद के हाथों मजबूर होकर तुम्हें उल्टी सीधी पट्टियां पढ़ा रहे हैं। तुम इसकी बातों को बिल्कुल भी दिल पर मत लेना, इसकी बातों में कोई भी हकीकत नहीं है। मुझे नहीं पता कि इसने तुम्हें हमारे बारे में क्या कुछ कहा है, लेकिन तुम इसकी बातों पर यकीन नहीं करना। बेटा मेरा बेटा तो लाखों में एक है, तुम्हें कभी दुख नहीं देगा, हमेशा खुश रखेगा, देखना तुम जोया। उनकी बात सुनकर एकदम से खामोश हो गई, लेकिन उसके जहन में झगड़ चलने लगे। आज शादी की पहली रात है और क्या आज ही उसे सारी बातें वाज़े तौर पर कर लेनी चाहिए? बाकी सारी बातें तो बाद में, पहले तो उसे ये मालूम करना था कि कमरे में अलमारियों पर ताला क्यों लगा हुआ है। और यही बात उसकी जुबान पर आ गई थी। अम्मी वो सब तो ठीक है, लेकिन ये सारी अलमारियों पर ताले क्यों लगे हुए हैं? मुझे लहंगा तब्दील करना था, लेकिन ताले देखकर मैं रुक गई हूँ। उसने हैरानी से कुदसिया बेगम की तरफ देखा तो उनके चेहरे पर एक साया आकर गुजर गया और फिर बामुश्किल उन्होंने अपने चेहरे पर मुस्कुराहट बरकरार रखकर उससे कहा, अरे बेटा ये तो बहुत मामूली सी बात है, कुछ भी नहीं है ये तो, तुम्हें इसकी आदत डाल लेनी चाहिए बेटा, क्योंकि मेरे बेटे को हर चीज़ ताले में रखने की बहुत आदत है, देखना तुम्हें भी ताले में रखेगा। उसकी सास ने मुस्कुराकर बात को टालने की कोशिश की, लेकिन वो एकदम से बोल उठी, अम्मी वो सब तो ठीक है, लेकिन मैं कोई चीज़ तो नहीं हूँ जिसे वो ताले में रखेंगे। हाँ हाँ बेटा, मेरा ये मतलब है कि तुमसे मोहब्बत करेगा तो सबसे छुपा कर रखेगा ना, तुम उसकी मलकियत बन गई हो ना, हक तो जताएगा तुम पर। कुदसिया बेगम ने मोहब्बत से उसे चमकारते हुए कहा और बाहर कदम बढ़ाने ही लगीं कि जोया के अगले सवाल ने उनके कदम दरवाजे पर ही जंजीर कर दिए। अम्मी मुझे ये तो बताइए, क्या ये सच है कि असफंदयार की पहले 3 शादियां हुई हैं और उनकी 3 बीवियां भी हैं? ये सुनते ही कुदसिया बेगम दरवाजे में ही जम सी गईं और पीछे मुड़कर जोया को देखने लगीं। उनके चेहरे पर परेशानी के आसार वाज़े तौर पर दिखाई दे रहे थे। ऐसा लग रहा था कि वो कश्मकश में है, सोच रही हैं कि जोया को सच बताएं या झूठ। लेकिन फिर कुछ सोचकर उन्होंने जोया से जो कुछ कहा उसे सुनकर जोया हैरानगी के समंदर में गोताजन हो गई। हाँ बेटा ये सच है, असफंदयार की पहले 3 बीवियां थीं। क्या आप लोगों ने हमसे ये बात क्यों छुपाई? हमें शादी से पहले क्यों ना बताया? एकदम से वो फट पड़ी तो कुदसिया बेगम ने आगे बढ़कर उसे वजाहत दी, बेटा ऐसा थोड़ी था कि असफंदयार एक ही वक्त में 3 शादियां करके बैठा है और तुम्हें चौथी बीवी बनाकर लाया है, बल्कि वो तो 3 बीवियां उसके माजी का हिस्सा बन चुकी हैं, अब उसकी ज़िंदगी में नहीं है, वो उन्हें छोड़ चुका है। बल्कि वो खुद बदकिस्मत थी जो मेरे चांद से बेटे को छोड़कर चली गई। असल में औरतों के इंतखाब के मामले में बिल्कुल भी अच्छा नहीं है मेरा बेटा, उसकी निगाहें ज़ीरक नहीं हैं जो उनके किरदार को पहचान सकें। लेकिन तुम क्यों फिक्र करती हो, वो अब उसकी ज़िंदगी में मौजूद ही नहीं है और तुम तो मेरा इंतखाब हो ना, तुम परेशान मत हो, तुम उसके साथ मोहब्बत भरी ज़िंदगी गुजारोगी। जबकि पहली 3 बीवियां असफंदयार का इंतखाब थीं और इंतखाब के मामले में वो हमेशा से बदकिस्मत रहा है। बस यही बात है। कुदसिया बेगम ने जल्दी जल्दी अपनी बात मुकम्मल करके वहाँ से जाने में ही आफियत जानी और जैसे ही वो कमरे से गई तो जोया परेशानी के आलम में वहीं बेड पर बैठ गई। उसके जहन में झगड़ चल रहे थे, वो आंधी तूफान की जद में थी। उसने कभी सोचा भी नहीं था कि शादी की पहली रात ही उसे उस हकीकत का सामना करना पड़ेगा जो असफंदयार की वालिदा ने उनसे छुपाई थी। वो कभी सोच भी नहीं सकती थी कि शादी की पहली रात उसे उन तमाम हालात से गुजरना पड़ेगा। उसका दिल चाहा कि वो यहाँ से अभी और उसी वक्त अपने घर वापस लौट जाए, लेकिन फिर उसे अपने वालिदैन याद आए थे जिन्होंने बड़े मान और प्यार से तमाम लोगों को हाजिर नाजिर जानकर उसे अपने घर पर रुखसत किया था। वो कैसे उनका मान तोड़ सकती थी? वो उन्हें ये हकीकत नहीं बता सकती थी। उसके वालिदैन बिल्कुल टूट कर बिखर जाते। ये हकीकत अब उसे अपने दिल में ही रखनी थी। अभी वो इन्हीं सोचों के दरमियान गुम थी कि दरवाज़ा खुला था और असफंदयार ने अंदर कदम रखा था। जोया की नज़र उस पर उठी। उसका चेहरा स्पॉट सा था, चेहरा चमक रहा था, ताज़ा शेव का असर था, आंखों में सर्द मेहरी मौजूद थी। जोया ने एक नज़र उस पर डाली, वो जो अपनी उस खूबसूरत रात को
اپنی شاعری کے ذریعے خوبصورت بنانے کا سوچے ہوئے تھی۔ اگلے ہی لمحے اسے اپنا دل خالی محسوس ہوا تھا۔ کیا ہوا؟ تم ابھی تک سوئی نہیں؟ میں اوپر تھا تو ابھی تک تم جاگ رہی ہو؟ اس نے زویا کو مخاطب کرتے ہوئے کہا تو زویا اسے دیکھ کر رہ گئی۔ میں لہنگا بدلنا چاہ رہی تھی لیکن دیکھا کہ الماری پر تالا لگا ہوا ہے۔ اس نے اشارہ کرتے ہوئے اسفندیار سے کہا، ہو یہ تو میں بھول ہی گیا، مجھے خیال ہی نہیں رہا کہ تمہارے لیے کوئی کپڑے باہر نکال کر رکھ دیتا۔ بھیگی ہنسی ہنستے ہوئے اس نے چابی نکال کر الماری میں سے ایک جوڑا نکال کر اس کے آگے لہرایا۔ وہ حیرانی سے اسے دیکھ کر پوچھنے لگی، بھلا یہ کیا بات ہوئی کہ آپ مجھے لاکر کی چابی نہیں دیں گے؟ اس نے بالآخر پوچھنے کی ہمت کر ہی لی تھی۔ نہیں، ایسا نہیں ہوگا، اس نے نفی میں سر ہلاتے ہوئے زویا کی بات کا جواب دیا۔ مجھے یہ قطعاً پسند نہیں ہے کہ کوئی میری چیزوں کو ہاتھ لگائے، نہ کوئی میری الماری کو کھولتا ہے اور نہ کوئی میری الماری کی صفائی کرتا ہے۔ یہ سب کچھ میں خود ہی مینیج کرتا ہوں، مجھے یہ سب کچھ پسند ہی نہیں۔ تمہیں اس کی عادت ڈالنا ہوگی۔ بلکہ تم ایک بات سن لو کہ مجھے وہ بیویاں ہرگز نہیں پسند جو شوہر کی ہر چیز کی خبر رکھتی ہیں، اس کی ہر چیز میں مداخلت کرتی ہیں۔ بلکہ میرے معاملے میں ذرا مختلف بات ہے، اور بات یہ ہے کہ میں اپنا خیال خود رکھ سکتا ہوں۔ چھوٹا بچہ دودھ پیتا تو نہیں ہوں کہ تم میرا خیال رکھو۔ میرے کپڑے سے لے کر کھانے پینے تک تمہیں میرا خیال رکھنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ میں یہ سب کچھ مینیج کر سکتا ہوں۔ اور مائی ڈیئر وائف، نہ صرف اپنا بلکہ میں تمہارا بھی بہت اچھے سے خیال رکھوں گا۔ تم کیا پہنو گی، کیا اڑو گی، کیا لگاؤ گی، کیسا میک اپ کرو گی، یہ سب کچھ میں تمہیں بتاؤں گا۔ روز تمہارے ہونٹوں کو ایک نیا رنگ دوں گا۔ اسفندیار کی بات سن کر زویا کے 14 طبق روشن ہو گئے، اور اس نے کہا بھی تو صرف اتنا کہ جب آپ سب کر لیں گے تو پھر میں کیا کروں گی؟ وہ بہت اداس تھی اور اداسی میں اسے یہی بات پوچھ بیٹھی۔ تم تو اماں کے ساتھ کھانا بناؤ گی، کچن سنبھالو گی، اپنی دوستوں کے ساتھ وقت گزارو گی، اپنی مرضی کے مطابق زندگی گزارو گی۔ دیکھو، میں سطحی سوچ رکھنے والے مردوں میں سے ہرگز نہیں ہوں جو اپنا خیال رکھوانے کے لیے بیویوں سے بے انتہا خدمتیں کرواتے ہیں، بلکہ میں تھوڑا مختلف ہوں۔ میں تمہارا خیال رکھوں گا ہر طرح سے، صرف بیویوں پر یہ فرض تھوڑی ہے کہ وہ شوہر کا خیال رکھیں۔ شوہر کا بھی تو کچھ فرض بنتا ہے نا کہ بیوی کا دھیان رکھیں، انہیں آرام پہنچائیں۔ زویا کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ اسفندیار کی اس بات پر خوشی منائے یا غم سے دوچار ہو جائے۔ وہ اپنی ذمہ داریوں سے بھاگنے والی لڑکی تو ہرگز بھی نہیں تھی، لیکن شوہر سے کام کروانے اور خیال رکھوانے کی بات اسے قطعاً طور پر ہضم نہیں ہو رہی تھی۔ اس کا دل چاہا کہ وہ اسفندیار سے ایک ہی بار میں پوچھ لے کہ وہ چاہتا کیا ہے، لیکن پھر کچھ سوچ کر وہ رک گئی۔ وہ جھگڑالو قسم کی لڑکی ہرگز نہیں تھی، اس کا مزاج دھیما تھا، اس لیے اس نے صبر کر لیا تھا۔ لہنگا تبدیل کر کے اس نے ڈھیلا ڈھالا نائٹ سوٹ پہن کر جب کمرے میں قدم رکھا تو اسفندیار کی طرف نظر پڑی۔ وہ کروٹ بدلے آنکھیں موندے بستر کی دوسری جانب لیٹ چکا تھا۔ زویا کے دل میں بے تحاشا غم نے ڈیرا ڈال لیا۔ اسے اسفندیار کی حرکت بالکل بھی پسند نہیں آئی تھی۔ دیر سے آنا تو سمجھ میں آتا تھا، لیکن پھر دیر سے آ کر ڈٹھائی سے رخ پھیر کر لیٹ جانا، یہ کون سا استقبال کا نیا طریقہ تھا؟ آپ کی زندگی میں کوئی اور عورت ہے کیا؟ جل بھن کر بیڈ پر بیٹھتے ہوئے اس نے اسفندیار سے پوچھ ہی لیا۔ بھلا وہ کب تک اپنے آپ کو روک سکتی تھی؟ اوہ، تو تمہیں بھی پتہ چل گیا۔ وہ 3 بیویوں والی بات، اسفندیار نے اپنے سر پر ہاتھ مارتے ہوئے زویا کی بات کا مفہوم سمجھ کر کہا تو وہ اسے دیکھ کر رہ گئی۔ ضرور تمہیں یہ بات سعدیہ نے بتائی ہوگی۔ میں نے کتنی بار یہاں سب کو منع کیا ہے کہ اس چمچی کا داخلہ یہاں بند کرواؤ، لیکن وہ سمجھتے ہی نہیں۔ آخر تمہارے دل میں بھی شک ڈال لیا نا۔ میں صبح امی سے بات کرتا ہوں، تم پریشان ہو گئی ہوگی۔ یہ بات سن کر اپنے لہجے میں پریشانی سموتے ہوئے اس نے زویا کی طرف دیکھا تو زویا ایک دم سے سنبھل گئی۔ نہیں، پریشانی کی تو کوئی بات نہیں، لیکن ہمیں شادی سے پہلے یہ سب کچھ نہیں بتایا گیا۔ میرا تو حق ہے نا کہ میں اپنے ہونے والے شوہر کے بارے میں سب کچھ جان سکوں۔ آپ کی بیویوں کا کوئی ریکارڈ تو ہوگا نا کہ اس وقت کہاں ہے، کہ آپ نے انہیں طلاق دی تھی یا وہ آپ کو چھوڑ کر چلی گئی تھیں؟ ایک ساتھ ٹھہر کر سوالات کرتے ہوئے زویا نے اسفندیار کی طرف دیکھا تو وہ بیزار ہو گیا۔ کیا ہو گیا ہے زویا تمہیں؟ طلاق دینے کے علاوہ اور بھی بہت ساری صورتیں ہیں جن کی بنا پر وہ میری زندگی سے چلی گئی ہیں، لیکن تمہیں اس بارے میں فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں تمہارا شوہر ہوں، تم سے محبت کروں گا، تمہیں عزت دوں گا، تمہارا خیال رکھوں گا، تو پھر کیا پریشانی ہے؟ بیکار کی باتیں کر کے نہ صرف میرا موڈ خراب کر رہی ہو بلکہ اپنا وقت بھی ضائع کر رہی ہو۔ کہتے ساتھ ہی وہ ایک بار پھر سے اس کی طرف سے رخ پھیر کر سونے کی تیاری کرنے لگا، اور زویا اپنے شوہر کا یہ رویہ دیکھ کر ایک دم سے جیسے بے جان سی ہو گئی تھی، لیکن اس کے پاس کوئی ٹھوس وجہ نہیں تھی کہ جس کی بنا پر وہ اپنے والدین کے گھر واپس جا سکے۔ اس نے بھی اپنے سر سے تمام پریشانیوں کو جھٹک کر سونے کی کوشش کی تھی اور نیند کی گہری وادیوں میں کھو گئی تھی۔ قدسیہ بیگم دبے قدموں چلتی ہوئی کمرے کے اندر داخل ہوئی تھی اور رازدارانہ انداز میں انہوں نے کمرہ بند کر کے کمرے کے وسط کی طرف قدم بڑھا دیے تھے، یہاں تک کہ کمرے کے بیچوں بیچ پہنچ کر انہوں نے اچانک سے قالین کا ایک کونا اٹھایا تھا۔ قالین کے نیچے سے تختہ برآمد ہوا تھا۔
گویا اس بات کی علامت تھا کہ اس کے نیچے ایک تہہ خانہ موجود ہے۔ انہوں نے جیسے ہی اس تختے کو ہٹایا تھا جو کہ ڈھکن نما تھا، جسے ہٹاتے ہی ایک ناگوار بو نے ان کے نتنوں کو چھوا تھا۔ ان کے چہرے پر ناگواری ابری تھی۔ اپنے منہ پر رومال رکھتے ہوئے فوراً سے بند دروازے کی طرف بڑھیں اور کھول کر سامنے بیٹھے 12 سال کے لڑکے کو اندر آنے کا اشارہ کر کے اپنی طرف بلایا۔ لڑکا یہ دیکھ کر خوف زدہ ہو گیا، لیکن قدسیہ بیگم کے اشارے پر ان کے پاس چلا آیا۔ چلو آؤ جلدی کرو، نیچے چلتے ہیں، کہتے ساتھ ہی انہوں نے اس لڑکے کا ہاتھ پکڑا اور وہ دونوں سیڑھیاں اتر کر تہہ خانے کے اندر داخل ہو گئے۔ ایسا پہلے بھی کئی بار ہو چکا تھا، لیکن آج قدسیہ بیگم کے تیور بتا رہے تھے کہ معاملہ کچھ مختلف ہے۔ تہہ خانے میں بہت سی رنگ برنگی چیزیں رکھی ہوئی تھیں جن پر کپڑا ڈھانپا ہوا تھا۔ اچانک ایک زوردار چیخ کی آواز بلند ہوئی تھی اور اس 12 سال کے بچے کے گالوں پر 5 انگلیوں کے نشانات ضبط ہو گئے تھے۔ قدسیہ بیگم نے ایک زوردار تھپڑ اس بچے کے گال پر دے مارا تھا۔ اس کی موٹی موٹی آنکھوں میں آنسو ابھر آئے اور وہ حیرانی سے ان کی طرف دیکھنے لگا۔ کیا نام ہے تمہارا؟ کتنی بار تمہیں بتایا ہے لیکن تم بھول جاتے ہو۔ کتنی بار تمہیں سکھایا ہے لیکن ہر بار یاد نہیں رکھتے۔ کتنی بار تمہیں سمجھایا ہے کہ جب بھی باہر جایا کرو مجھے بتا کر جایا کرو۔ مالکن ہوں میں، تمہاری ماں مت کہا کرو مجھے۔ سخت نفرت ہے مجھے اس لفظ سے، سمجھ میں آیا تمہیں؟ انہوں نے آگے بڑھ کر تھپڑ مارنے کے ساتھ ساتھ اس کا جبڑا اپنے دونوں ہاتھوں میں جکڑ لیا تو وہ منمناتی ہوئی آواز میں اتنا ہی کہہ سکا، جی ٹھیک ہے میڈم۔ یہ سنتے ہی قدسیہ بیگم نے ایک دم سے اس کا جبڑا چھوڑا اور اسے حکم دیا کہ جاؤ اب مجھے وہ کر کے دکھاؤ جو میں نے تمہیں سکھایا ہے۔ یہ سنتے ہی اس ننھے بچے نے آستین سے اپنے آنسو صاف کیے اور صندوق کی طرف قدم بڑھا کر اسے اپنے ننھے ہاتھوں سے کھولنے لگا۔ یہ عمل کرتے ہوئے اس کے ہاتھ شل ہو گئے تھے۔ سخت سردی کا عالم تھا۔ باہر وہ سردی میں دھوپ میں بیٹھ کر موسم کی شدت کو کم کرنے کا سوچے ہوئے تھا، لیکن قدسیہ بیگم نے اس کے سارے منصوبوں پر پانی پھیر دیا تھا اور اسے یہاں تہہ خانے میں لے آئی تھیں۔ قدسیہ بیگم کی آنکھوں میں انتقام کے جذبے نمایاں نظر آ رہے تھے۔ انہیں اس بچے پر ذرا بھی رحم نہیں آ رہا تھا اور وہ اس سے مسلسل مشقت کا کام کروا رہی تھیں۔ وہ بھوک سے نڈال ہو رہا تھا، لیکن مجال ہے جو قدسیہ بیگم کے دل میں ذرا برابر بھی رحم پیدا ہو۔ وہ وہیں اس کے سر پر سوار اس سے کام پر کام کرواتی چلی جا رہی تھیں اور وہ بچہ اندر ہی اندر تھکنے لگا تھا۔ اگلی صبح زویا کی آنکھ کھلی تو اسفندیار اس کے برابر میں موجود نہیں تھا۔ کہاں چلے گئے؟ اس نے خود کلامی کرتے ہوئے اٹھ کر کمرے میں چاروں اطراف دیکھا، لیکن وہ اسے کہیں نظر نہیں آیا۔ اسی دوران اس کی نظر اپنے برابر میں موجود نیلے رنگ کے کپڑوں پر پڑی۔ وہ حیران ہوتی ہوئی پوری طرح سے نیند سے بیدار ہو گئی۔ اسفندیار نے اس کے لیے نیلے رنگ کے کپڑے نکالے ہوئے تھے۔ اس سے میچنگ جوتے، چوڑیاں، لپسٹک، ایئرنگ، ہر چیز سلیقے سے رکھ کر جانے وہ خود کہاں غائب تھا۔ زویا اس بات پر اندر ہی اندر خوب حیران ہوتی ہوئی بیڈ سے کھڑی ہوئی اور واش روم کی طرف بڑھی تو واش روم کے اندر سے پانی کی گرتی آواز نے اسے اس بات کا اندیہ دیا کہ اسفندیار اس وقت نہا رہا ہے۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اسفندیار کے اس قدر خیال کرنے پر وہ کیا رد عمل دے۔ ابھی وہ انہی سوچوں میں گم تھی کہ واش روم کا دروازہ کھلا تھا اور اسفندیار سوٹڈ بوٹڈ بالکل نکسک سا تیار اس کے سامنے موجود تھا۔ وہ اسے دیکھ کر رہ گئیں، نگاہیں جیسے اس پر جم سی گئیں۔ وہ بلا شبہ ہینڈسم دکھائی دے رہا تھا۔ کیا ہوا؟ ایسے کیا دیکھ رہی ہو؟ بہت حسین لگ رہا ہوں نا، مجھے معلوم ہے میں ہینڈسم ہوں، اور دیکھو میں نے نیلے رنگ کے کپڑے پہنے ہوئے نا، تو تمہارے لیے بھی میں نے نیلے رنگ کے کپڑے ہی نکالے ہوئے، پسند آئے نا تمہیں؟ یہ کہتے ہی وہ جیسے ہی زویا کے قریب آیا تو ایک دم سے زویا کے دل نے ایک بیٹ مس کی۔ وہ اپنے آپ میں سمٹنے لگی۔ اسفندیار نے آگے بڑھ کر اسے گہری نظروں سے جانچا اور اس کے چہرے پر آئے بال کان کے پیچھے اڑ سے، لیکن جیسے ہی زویا کی نظر اس کی نظروں سے ملی تو وہ حیران رہ گئی۔ اس کی نظروں میں ایک عجیب سی پراسراریت سی تھی۔ زویا کو یوں لگا کہ جیسے ابھی وہ نظروں سے اس کی جان لے لے گا۔ اس کی نظروں میں محبت کی جگہ اسے انتقامی جذبات دکھائی دے رہے تھے جو کسی طور پر بھی اچھی علامت نہیں تھے۔ یاد رکھو تم وہی کرو گی جو میں کہوں گا، وہی پہنو گی جو میں تمہیں فراہم کروں گا۔ اگر تم نے میرے حکم سے روگردانی کرنے کی کوشش کی تو پھر مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا، میں تمہاری جان لے لوں گا۔ اسفندیار کا یہ رویہ دیکھ کر زویا بالکل خاموش ہو کر رہ گئی اور اپنی پوری جان سے کانپ اٹھی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ پاگل ہے، غلط ہے، یا اس کا شوہر اب نارمل ہے۔ اسی دوران اسفندیار خاموشی سے اپنے جوتے پہن کر آفس کے لیے روانہ ہو چکا تھا۔ کپڑے بدل کر وہ مرے مرے قدموں سے اپنے کمرے سے باہر آئی تو یہ دیکھ کر حیران رہ گئی کہ وہاں ناشتے جیسی رسم کی کوئی آثار دکھائی نہیں دے رہے تھے، اور قدسیہ بیگم کچن میں مصروف تھیں۔ وہ بھی کچن میں ان کے پیچھے چلی آئی۔ انہوں نے جب زویا کو تیار ہو کر کچن میں آتا دیکھا تو وہ مسکرا کر رہ گئی اور فوراً سے اسے سلام کر کے اس سے گلے ملنے لگی۔ ماشاء اللہ، بہت پیاری لگ رہی ہو، یقیناً یہ جوڑا تمہیں اسفندیار نے دیا ہوگا۔ زویا نے ان کی بات سنی تو بس پھیکے انداز میں مسکرا دی۔ اس کی رنگت زرد پڑ گئی۔
और उसके चेहरे पर खुशी के कोई आसार दिखाई नहीं दे रहे थे। ना वो नई नवेली दुल्हन लग रही थी, ना कोई रस्में हो रही थीं। उसे सब कुछ बहुत अजीब सा महसूस हो रहा था। कोई बात नहीं बेटा, यकदम असफंदयार तुम्हारे करीब नहीं आएगा। तुम्हें उसका दिल जीतना होगा। तुम समझ सकती हो, उसकी जिंदगी में 3 औरतें आईं और फिर उसे अकेला छोड़कर चली गई। ऐसे में वो कैसे तुम्हारी तरफ आएगा? ऐसे में वो कैसे तुम्हारी तरफ इतनी जल्दी पेशकदमी कर सकता है? तुम समझ सकती हो, इन तमाम चीज़ों से थक गया है वो। तुम्हें ही पहल करनी है बेटा। उसके चेहरे के उतरे रंग से वो जान गई थी कि जोया किस हवाले से परेशान है, इसलिए वो उसे नसीहत करने लगी। उसी दौरान जोया की नज़र सामने से गुजरती सादिया पर पड़ी, जो उसे और कुदसिया बेगम को बात करते देखकर एकदम से ठहर सी गई। जोया की छठी हिस्स जाग गई और उसने सोचा क्यों ना वो सादिया से ही असफंदयार के मुतालिक हर चीज़ के बारे में मालूमात हासिल कर ले। लेकिन कैसे? उसी दौरान उसे बहाना सूझा। अम्मी, ज़रा मैं कमरे में अपनी अंगूठी भूल गई हूँ, वो लेने जा रही हूँ। ये कहते ही वो कुदसिया बेगम से अलग हुई और सादिया की तरफ देखने लगी। सादिया भी उसकी निगाहों का मफहूम समझ गई और फ़ौरन से उसके पीछे उसके कमरे में आ गई। ये वही लड़की थी जिसने शादी की पहली रात असफंदयार के मुतालिक उसे मालूमात फराहम करनी चाहिए थी, लेकिन कुदसिया बेगम ने उसे वहाँ से भगा दिया था। मैं फर्स्ट ईयर में हूँ, इतनी बड़ी नहीं हूँ, लेकिन मुझे असफंदयार भाई से मुतालिक हर चीज़ की मालूमात हासिल है। दरवाजे की दहलीज में खड़े होते हुए उसने जोया की तरफ देखकर कहा था। वो उसी इंतज़ार में थी कि कब वो जोया को हकीकत से मुतालिक आगाह करे। ऊपर का पोर्शन था, जोया का कमरा ऊपर वाले पोर्शन में बना हुआ था, इसीलिए उसे ये डर नहीं था कि उसकी आवाज़ कुदसिया बेगम तक चली जाएगी। वैसे भी वो कुदसिया बेगम की नज़र बचाकर वहाँ चली आई थी। अगर उन्हें पता चल जाता तो वो शदीद गुस्सा करती। असफंदयार की पहली बीवियों से मुतालिक तुम्हें क्या मालूम है? जोया ने उसे देखकर सवाल दागा। मार दी गई, कत्ल हो गई, इस दुनिया से ही रवाना कर दी गई। सादिया ने बड़े आराम से कहा, क्या कह रही हो? तुम होश में तो हो? किसने मारा? कैसे मारा? क्या असफंदयार ने खुद? जोया की आंखें ये हकीकत सुनते ही फटी की फटी रह गईं और मुंह पर हाथ रखे वो उससे पूछने लगी। हाँ, उन्होंने खुद उन्हें मारा, उन बिचारियों को इस दुनिया से रवाना कर दिया, मौत के घाट उतार दिया। सादिया ने बला की खुद एतमादी और यकीन के साथ जब जोया को कहा तो जोया को अपनी समातों पर यकीन ही नहीं आया। यकीन नहीं आया तो फूफो से पूछ लें, वो आएँ बाएँ शाएँ ज़रूर करेंगी, लेकिन आपको थोड़े से तरद्दुद के बाद बता ही देंगी। वो झूठ नहीं बोलती, लेकिन जब तक आप खुद से नहीं पूछेंगी वो आपको कुछ भी नहीं बताएंगी। सादिया एकदम से वहाँ आ रखे काउच पर बैठकर शोख अदा से कहने लगी तो जोया अपनी जगह पर जम सी गई। ये सारी कहानी मैं जानती हूँ, इसके अलावा किसी और को सच मालूम नहीं है। ये कहते साथ ही सादिया ने आगे की तरफ झुककर जोया को देखकर सारी राम कहानी सुनाना शुरू कर दी। जैसे जैसे वो उसे कहानी सुनाती जा रही थी, जोया का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो रहा था। उसकी आंखों में इंतकामी जज्बात दिखाई दे रहे थे। नफरत ने उसके पूरे वजूद को अपनी लपेट में ले लिया था। वो कभी सोच भी नहीं सकती थी कि उसकी शादी असफंदयार जैसे शख्स से हो जाएगी जो अपनी 3 बीवियों का कातिल है। देखा, यही सच है जो मैंने आपको बताया है। ये सर्विस आपको सिर्फ मेरे पास ही मिलेगी, क्योंकि किसी और को इस बारे में मालूम ही नहीं है। अब आप सोच रही होंगी कि मुझे कैसे पता चला। मुझे ऐसे पता चला कि मैं उस घर में ही ज़्यादातर मंडलाती रहती हूँ। मैंने फूफो की बातें खुद अपने इन गुनहगार कानों से सुनी हैं। बस एक काम कीजिएगा, अब आपकी शादी चौंकी जो हो चुकी है, कोई और रास्ता नहीं है तो 2 बातों का ख्याल रखिएगा। एक तो अपने शौहर की किसी चीज़ को हाथ ना लगाइएगा, और दूसरा जब रातों को उठकर वो कहीं चले जाएं तो कभी उनका पीछा मत कीजिएगा। पहले बेचारी जो 3 गुजर गईं, उनकी यही गलती थी और उनकी ये गलतियां उन्हें मौत के घाट उतार गईं। जी हाँ, मैंने खुद सुना था। असफंदयार ने अपनी 3 बीवियों को गला घोंट कर मारा है। सादिया ने इंतहाई राजदाराना अंदाज में जब जोया से कहा तो जोया के 14 तबक रोशन हो गए थे और वो बाकायदा तौर पर कांप रही थी। तुम कैसी बातें कर रही हो? अल्लाह की पनाह, कुछ तो खुदा का खौफ करो। मुझे बहुत डर लग रहा है। जोया अपने नाजुक से वजूद को बामुश्किल समेटते हुए वहीं बेड पर ढेर हो गई थी। डरना तो आपको चाहिए। आपकी शादी असफंदयार जैसे शख्स से हो गई है जिसने अपनी 3 बीवियों को मौत के घाट उतारा। ये कोई मामूली बात तो नहीं है। और सादिया की बात सुनते ही जोया का दिमाग चकराने लगा। उसे अपना दिमाग माउफ होता महसूस हुआ। उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि जो हकीकत उसे पता चली है उसके बाद वो क्या रद्द अमल दे और कहाँ जाए, किससे ये सारी बातें कहे, किससे ये हकीकत बयान करे। जोया पूरी जान से कांप कर रह गई थी। असफंदयार की हकीकत कोई मामूली हकीकत तो नहीं थी जिस पर चुप होकर वो बैठ जाती। उसी दौरान मुलाजमा अंदर आई और उसने जोया को उसके माँ बाप के आने की इत्तला दी तो एकदम से उसके चेहरे पर जो परेशानी थी वो गायब हो गई और वो पुरजोश सी होकर नीचे के पोर्शन में चली आई। उसके वालिदैन उसके लिए नाश्ता लाए थे। भाभी, असफंदयार नजर नहीं आ रहा, उसकी वालिदा ने पूछा तो कुदसिया बेगम ने उन्हें ये कहकर मुतमईन कर दिया कि आज ऑफिस में उसे ज़रूरी काम था, इसलिए आज गया है, बाकी दिन छुट्टी कर लेगा। उनके जवाब से उसके वालिदैन मुतमईन हो गए थे, लेकिन जोया के चेहरे पर छाई परेशानी और उसके चेहरे की बुझी
موجود دیکھ کر اس کی بہن نے اشارے سے اسے اپنے کمرے میں چلنے کا کہا تھا۔ آنٹی، میں زویا کا کمرہ دیکھ لوں؟ اس نے اس قدر محبت سے قدسیہ بیگم سے پوچھا تھا کہ وہ اسے انکار نہ کر سکیں۔ یوں ان دونوں کو اکیلے میں بات کرنے کا موقع مل گیا۔ کیا بات ہے زویا؟ آج تمہاری شادی کا دوسرا دن ہے اور تمہارے چہرے پر 12 بج رہے ہیں۔ کیا بات ہے؟ کوئی بات ہوئی ہے جس کی بنا پر تم اداس ہو؟ اس کی بڑی بہن نے اس کا چہرہ تھپ تھپاتے ہوئے سے پوچھا تو وہ اسے ساری باتیں بتانے لگی، ایک ایک بات جو سعدیہ نے اسے بتائی تھی، ایک ایک بات جو اس نے خود محسوس کی تھی۔ جب اس نے تمام باتیں اپنی بہن کے گوش گزار کر دیں، چپ ہو کر اس کے جواب کا انتظار کرنے لگی۔ دیکھو زویا، یہ بہت نازک معاملات ہوتے ہیں، میں اس معاملے میں کیا کہوں؟ میں صرف تمہیں یہ کہوں گی کہ تم اچھے وقت کا انتظار کرو۔ ہو سکتا ہے کہ اسفندیار بے قصور ہو، وہ رشتہ دار ویسے بھی غلط باتیں کرنے اور پھیلانے کے لیے مشہور ہوتے ہیں۔ اسفندیار کے حوالے سے یہ ساری باتیں پھیلائی گئی ہیں، تمہیں صرف اپنی ساس کی باتوں کو سننا چاہیے اور اسی پر عمل کرنا چاہیے۔ تم اسفندیار پر یقین رکھو، ہو سکتا ہے اس کی بیویوں نے کچھ ایسا کیا ہو جس کی بات اسفندیار کو کسی پر بھی بھروسہ نہ ہو۔ ہاں، یہ بات غلط ہے کہ انہوں نے ہم سے یہ بات چھپائی، لیکن اب یہ کوئی ایسی بات نہیں کہ تم اس پر طلاق لے کر بیٹھ جاؤ، تمہیں صبر سے کام لینا ہوگا۔ اور جہاں تک قتل کی بات ہے تو یہ صرف سنی سنائی افواہی ہے، تم اس پر بالکل بھی کان نہ دھرو، اور قدسیہ بیگم کی بات کے مطابق تم اسفندیار کو جاننے کی کوشش کرو۔ آج رات کو تم خود تیار ہو کر اس کی طرف پہل کرو گی، انشاءاللہ سب کچھ بہتر ہوگا۔ ساری فضول سوچوں کو اپنے دماغ سے نکال دو۔ حاسد لوگ کبھی بھی نعمتوں والے لوگوں سے خوش نہیں رہتے۔ تم اسفندیار کو اپنے لیے ایک نعمت جانو اور اس کے ساتھ زندگی گزارنے کے بارے میں سوچو۔ چلو اب ریلیکس ہو جاؤ اور آج رات کو تیار ہو کر پہل کرنے کی کوشش کرنا۔ اس کی بہن نے بڑی بہن کا حق ادا کرتے ہوئے اسے بڑے پیار سے سمجھایا تو ایک دم سے اس کا ذہن پرسکون ہو گیا اور اسے اپنے کندھوں سے ایک بہت بڑا بوجھ اترتا ہوا محسوس ہوا۔ رات ہوتے ہی وہ شدت سے اس کا انتظار کرنے لگی اور کمرے میں یہاں سے وہاں ٹہلنے لگی کہ اسی دوران کمرے کا دروازہ کھلا اور اسفندیار نے اندر قدم رکھا۔ ایک نظر اس پر ڈال کر خوشی سے اس کی طرف بڑھ گیا اور ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑا ہو کر اپنے ہاتھ میں موجود گھڑی اتار کر رکھنے لگا۔ کیسی لگ رہی ہوں میں؟ اس نے انتہائی محبت سے اس کی طرف دیکھ کر پوچھا تو وہ حیرانی سے اس کی طرف گھوما۔ کیا مطلب کیسی لگ رہی ہوں؟ ویسی ہی لگ رہی ہو جیسی صبح لگ رہی تھی۔ ویسے بھی یہ کپڑے میں نے تمہیں نکال کر دیے ہیں تو سمجھو اچھی ہی لگ رہی ہو، انتہائی پھیکے انداز میں کہہ کر اس نے دوبارہ اپنا رخ موڑ لیا۔ زویا کے چہرے کا رنگ ایک دم سے پھیکا پڑ گیا، لیکن اس نے ہمت نہ ہاری اور ایک بار پھر سے اس سے پیار سے پوچھنے لگا، آپ کے لیے چائے بناؤں؟ یہ سنتے ہی اسفندیار نے اسے ہاتھ اٹھا کر منع کر دیا۔ نہیں، میں چائے نہیں پیوں گا، میں اوپر جا رہا ہوں، بس میرے پیچھے مت آنا، ویسے بھی میں چائے صرف اپنی ماں کے ہاتھوں کی پیتا ہوں۔ یہ کہتے ہی وہ کمرے سے نکل گیا۔ زویا بھی سکون سے نہیں بیٹھ سکتی تھی۔ اس نے اسفندیار کا پیچھا کیا اور یہ دیکھ کر حیران رہ گئی کہ وہ ایک پراسرار سے کمرے میں داخل ہوا اور دروازہ بند کر دیا۔ دروازہ لاک ہو چکا تھا اور زویا اسے وہیں چھوڑ کر اپنے کمرے میں آ گئی۔ اس نے قدسیہ بیگم کو ملازمہ سے یہ کہتے ہوئے سن لیا تھا۔ وہ ملازمہ سے کہہ رہی تھی کہ جلدی جلدی اس کمرے کی صفائی مکمل کر لو، اسفندیار کو کسی چیز کا علم ہو گیا تو وہ بہت برا منائے گا۔ انہوں نے کچن کے برابر میں موجود چابیوں کے سٹینڈ کی طرف اشارہ کر کے کہا تھا۔ زویا کو یاد آ گیا تھا کہ کمرے کی چابی کس طرف رکھی ہے۔ وہ چپکے سے وہاں سے واپس اپنے کمرے میں آ گئی اور اس بات کا انتظار کرنے لگی کہ کب اسفندیار قدسیہ بیگم کے پاس جائے اور اس کمرے میں جا کر راز معلوم کرے کہ آخر اس کمرے میں ایسا کیا موجود ہے کہ اسے پیچھے آنے سے منع کیا تھا۔ تقریباً 2 گھنٹے گزرنے کے بعد کمرے میں جب وہ چہل قدمی کرتے تھک گئی تو چپکے سے کچن کے برابر میں موجود چابیوں کے اس سٹینڈ سے چابی اٹھائی اور دبے قدموں اس کمرے کی طرف آ گئی جہاں اس نے اسفندیار کو جاتے دیکھا تھا۔ اس نے لاک میں آہستگی سے چابی گھمائی، ادھر ادھر نظر دوڑائی اور جیسے ہی اندر داخل ہوئی تو یہ دیکھ کر حیران رہ گئی کہ اسفندیار کمرے میں ہی موجود تھا اور ابھی باہر نہیں نکلا تھا۔ زویا کی چیخ بلند ہوتے ہوتے رہ گئی اور اس نے اپنی چیخ کا گلا خود اپنے منہ پر ہاتھ رکھ کر گھونٹ دیا تھا۔ تم یہاں پر کیا کر رہی ہو؟ میں نے تمہیں منع بھی کیا تھا کہ تم میرے پیچھے نہیں آنا۔ اسفندیار اپنی جگہ ایک دم سے کھڑا ہو کر حیرانگی سے اسے دیکھنے لگا۔ زویا کی نظریں اس پر سے ہوتے ہوئے پورے کمرے میں پھیل گئیں۔ کمرے کا ایک ایک کونا دیکھ کر وہ حیران رہ گئی۔ اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں، لیکن اسفندیار کے چہرے پر موجود غصے کی سرخی دیکھ کر اس کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی تھی۔ وہ کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ اسے شادی کے دوسرے دن ہی اس قسم کی صورتحال سے دوچار ہونا پڑے گا۔ تم اپنی حرکتوں سے باز نہیں آئی، آخر تمہارا تجسس تمہیں یہاں لے ہی آیا۔ ایک دم سے اسفندیار اپنی جگہ سے کھڑا ہوا اور اس کی طرف قدم بڑھانے لگا، یہاں تک کہ وہ بالکل اس کے پاس پہنچ کر اپنے ہاتھ سے اس کی گردن پر جیسے ہی رکھنے لگا تو زویا نے ایک دم سے اسے دھکا دے کر پیچھے ہٹایا۔ کیا کر رہے ہیں آپ؟ ہوش میں تو ہیں کہ آپ میری جان لیں گے؟ بالکل اسی طرح جیسے آپ نے اپنی پچھلی 3 بیویوں کی جان لی۔ زویا غصے سے پھٹ پڑی تھی اور اسفندیار بس اسے دیکھ کر رہ گیا۔ بیوی ہوں میں آپ کی، ایک نارمل زندگی گزارنا چاہتی ہوں، لیکن اب میں تھک گئی ہوں۔ شادی کے دوسرے دن ہی آپ نے مجھے پاگل بنا کر رکھ دیا ہے۔ آخر آپ کی حقیقت کیا ہے؟ آپ چاہتے کیا ہیں؟ اس نے آنکھوں میں آنسو بھر کر اس سے سوال کیا تھا تو اسفندیار کی آنکھوں میں
एक अजीब सी चमक दिखाई दी थी। तुमने मेरे बराबर आकर गलती की है, मैं तुम्हें इसके लिए माफ़ नहीं करूँगा। असफंदयार के चेहरे पर से गुस्सा हटने का नाम ही नहीं ले रहा था, लेकिन जोया की नज़र उसके चेहरे पर मौजूद गुस्से पर नहीं थी, बल्कि उसके चेहरे पर मौजूद मेकअप पर थी, जो शायद उसने खुद किया था। कमरे में मौजूद रंग बिरंगी चीज़ें जो औरतों से मुतालिक थीं, औरतों के सिंगार के हवाले से थीं। देखकर जोया के पैरों तले से ज़मीन निकल गई थी, लेकिन वो जान गई थी कि असफंदयार डॉल पर्सनैलिटी का शिकार है। वो दोहरी शख्सियत के डिसऑर्डर में मुब्तला है। इसलिए उसने खुद को पुरसुकून करने की कोशिश की और गहरे सांस लेकर मुस्कुराकर असफंदयार की तरफ देखा। क्या बात है असफंदयार, क्या आप मुझे नहीं बताएंगे कि इन औरतों ने आपके साथ क्या गलत किया था जो आपने इनकी जान? उसने आगे बढ़कर उसके चेहरे को थपथपाते हुए पूछा, तो उसे ऐसे लगा जैसे असफंदयार का गुस्सा एकदम से जैसे झाग बनकर बैठ गया। वो कहती थी कि वो मुझसे ज़्यादा खूबसूरत हैं, लेकिन तुम मेरी तरफ देखो, मैं खूबसूरत हूँ ना, मैं अच्छी लगती हूँ ना, मैं प्यारी हूँ ना। एकदम से असफंदयार का लहजा बदला तो वो उसके सीगे पर खून के आंसू पीकर रह गई। फिर उसने खुद को मजबूत किया और गहरा सांस लेते हुए मुस्कुराकर उसकी तरफ देखकर कहा, जी बिल्कुल, आप बहुत खूबसूरत हैं, बेइंतहा हसीन हैं, इसमें कोई शक नहीं। जोया को समझ आ गया था कि उसके साथ क्या मसला है। वो नफ्सियाती नहीं था, वो पागल नहीं था, लेकिन वो एक जहनी बीमारी में मुब्तला था, जो पर्सनैलिटी डिसऑर्डर था। यानी एक इंसान दोहरी शख्सियत का मालिक था। वो दिन के एक हिस्से में एक अलग शख्सियत दिखाई देता और दिन के दूसरे हिस्से में वो एक अलग जिन्स को इख्तियार कर लेता। असफंदयार उसी बीमारी में मुब्तला था। जोया ने एक लम्हे में अंदाज़ा लगा लिया था, लेकिन अब उसे होशियारी से काम लेना था। वो समझ गई थी कि वो उसे पुरसुकून रखेगी। जब वो पुरसुकून होगा तो बिल्कुल भी जारियत नहीं दिखाएगा, ना कोई ऐसा कदम उठाएगा जिससे जोया को अपनी जान से हाथ धोना पड़े। मेरा नाम सफ़िया है, मैंने उनकी जान इसीलिए ली थी कि वो मुझे बदसूरत कहती थी, लेकिन मैं तो खूबसूरत हूँ ना। खूबसूरत होना। अचानक से असफंदयार की आंखों में बेपनाह आंसू तैरते हुए जोया को दिखाई दिए थे। जोया का दिल एक लम्हे के लिए नरम पड़ गया था, यहाँ तक कि असफंदयार ने उसे अपने हाथ से पकड़कर अपने पास बिठाया और उसकी गोद में सर रखकर लेट गया। मैं बदसूरत नहीं हूँ, मैं खूबसूरत हूँ, पर लोग नहीं समझते। मैं सफ़िया हूँ, सफ़िया कभी भी बदसूरत नहीं हो सकती। खूबसूरत सफ़िया खूबसूरत है ना। वो बार बार उसकी गोद में सर रखकर एक ही जुमले की तकरार कर रहा था। उसके आंसू जोया को भिगो रहे थे। जोया उसकी ये हालत देखकर बेआवाज़ आंसुओं के साथ रो रही थी। वो उसके सर में बराबर उंगलियां चला रही थी और उसे पुरसुकून करने की कोशिश कर रही थी, यहाँ तक कि एक ही जुमले की तकरार बार बार करते हुए असफंदयार उसकी गोद में पुरसुकून हो गया और आंखें मूंद कर कब नींद की वादियों में खो गया उसे पता ही ना चला। जोया के लिए यह हकीकत कबूल करना बेइंतहा मुश्किल था। ये कैसे हो सकता है? असफंदयार को उस हाल में किसने पहुंचाया? मैं उस शख्स को कभी माफ़ नहीं करूंगी। 30 साला मर्द को इस कदर तकलीफ किसने दी? मुझे ये सब क्यों छुपाया गया? जोया के जहन में बेशुमार सवालात जन्म लेने लगे। आज तो वो अपनी होशियारी से उसके जुल्म से बच गई थी। उसने एहतियात से असफंदयार का सर अपनी गोद से हटाकर सोफे पर तकिए के सहारे लिटा दिया और जैसे ही खड़ी होकर बाहर आने लगी तो ये देखकर उसके कदम वहीं जम गए कि कुछ कुदसिया बेगम ये सारा मंजर देख चुकी थी और उनकी आंखों में बेपनाह आंसू तैर रहे थे। ये सब क्या है? आप सब कुछ जानती थी, लेकिन आपने मुझसे सब कुछ छुपाया। असफंदयार एक नॉर्मल इंसान नहीं है, फिर भी आपने उसकी शादी मुझसे करवा दी। जोया जैसे दबी दबी आवाज़ में कुदसिया बेगम पर फट पड़ी। ये ऐसा नहीं था, ये बिल्कुल भी ऐसा नहीं था। ये बहुत फर्माबरदार बच्चा था, लेकिन इसे क्या हकीकत है? आप मुझे कुछ बताएंगी? मेरा सर चकरा रहा है, मुझे अपना दिमाग सुन्न होता हुआ महसूस हो रहा है। आज से पहले मैंने ऐसे ना कभी सुना था ना कभी देखा था, लेकिन अब अपने शौहर को इस हालत में देखकर मेरा दिल जैसे कट सा गया है। चुप क्यों हो गई हैं? आप बताइए ना, इसके पीछे क्या हकीकत है? मैं हैरान हूँ कि तुम उसके कमरे में उसके पीछे कैसे आ गई और फिर उसके हिताब से कैसे बच गई। यकीनन तुम मेरी दुआओं का नतीजा हो। मैंने बहुत दुआ की थी कि इस बार असफंदयार के नसीब में अच्छी लड़की आए और तुम मुझे मिल गई। तुमने वो कर दिखाया जो और कोई ना कर सका। कुदसिया बेगम की बात सुनकर जोया का दिमाग फक से उड़ गया, लेकिन इससे पहले कि वो कुदसिया बेगम को कुछ कहती, कुदसिया बेगम ने उसका हाथ पकड़ा, दरवाज़ा बंद किया और उसे नीचे ले आई। ये सब कुछ मेरी वजह से हुआ है, इन सब की जिम्मेदार मैं हूँ। नीचे सोफे पर बैठते हुए जोरों कतार रोने लगी और दुपट्टे से बार बार उमड़ने वाले आंसू साफ करके जोया को सारी हकीकत बताने लगी। 25 साल पहले मैं उम्मीद से हूँ, हमें वारिस मिलने वाला है। जावेद साहिब, आपने सुना मैं एक बच्चे को जन्म देने वाली हूँ और वो लड़का होगा। कुदसिया बेगम ने अपने शौहर से कहा तो उन्होंने खुशी का इजहार किया, लेकिन वो एक बात पर ठठक गए। वारिस? हमारा वारिस तो पहले से मौजूद है। हाँ, ये अलग बात है कि अभी जो पैदा होगा वो हमारा दूसरा वारिस होगा। उन दोनों का मकाम मेरे नज़दीक बराबर है, कोई मेरे नज़दीक छोटा बड़ा नहीं है। जावेद साहब ने अपने बड़े बेटे की हमायत की, जो कि उनकी पहली बीवी से था। तो कुदसिया बेगम को आग लग गई। उन्होंने बज़ाहिर तो जावेद साहब से कुछ नहीं कहा, लेकिन उनके अंदर इंतकामी जज्बात ने उनके बड़े बेटे असफंदयार को जिस हाल में पहुंचाया था वो कभी सोच भी नहीं सकते थे। बता, कौन है तू? तू असफंदयार नहीं है, तू इस घर का वारिस नहीं है, तू सफ़िया है।
صفیہ کون ہے؟ تو صفیہ ہے، تو لڑکی ہے، تو کبھی بھی وارث نہیں بن سکتی۔ اب یہ قدسیہ بیگم کا معمول بن گیا تھا کہ 10-12 سال کے اسفندیار کو وہ تہہ خانے میں لے جاتی اور اسے شدید تشدد کا نشانہ بناتی، اسے صندوق کھولنے کا کہتی اور اسے وہ سب کرنے کا کہتی جو انہوں نے اسے سکھایا تھا۔ انہوں نے اسفندیار کو میک اپ کر کے لڑکی بننا سکھا دیا تھا تاکہ آنے والا ان کا بیٹا ہی وارث بنے اور اسفندیار کی اپنی شناخت ہی مٹ جائے۔ وہ روز شام کو اسے تہہ خانے میں لے جاتی اور اسے ہر روز کا سکھایا ہوا سبق دہرانے کا کہتی جو وہ ان الفاظ میں دہراتا، میں صفیہ ہوں، میں اسفندیار نہیں ہوں، میں سب کے سامنے تو اسفندیار ہوں لیکن میں اصل میں صفیہ ہوں، اور صفیہ کو دولت کی کوئی ضرورت نہیں ہے، مجھے بس میک اپ پسند ہے، کپڑے پسند ہیں، جوتے پسند ہیں، مجھے یہی سب کچھ پسند ہے۔ 12 سال کا بچہ روز کا دہرایا ہوا سبق یاد کرتا۔ اب وہ اس کے دماغ میں اس قدر پختہ ہو گیا تھا کہ رات ہوتے ہی وہ یہی ایک بات دہرانے لگتا کہ میں صفیہ ہوں، میں تو لڑکی ہوں، میں اس گھر کا وارث نہیں ہوں۔ قدسیہ بیگم نے جب واضح طور پر اس کے منہ سے یہ سنا تو خوش ہو کر تالیاں بجانے لگی کہ انہیں اپنی مطلوبہ نتائج ملنا شروع ہو گئے تھے، لیکن وہ نہیں جانتی تھیں کہ اللہ کی عدالت یہ سب کچھ دیکھ رہی ہے۔ جس طرح انہوں نے اسفندیار کی شخصیت مس کی تھی، خدا کی نظروں سے یہ سب اوجھل نہیں تھا۔ کہ آپ کاغذات کس چیز کے لائے ہیں اور اس میں کیا کچھ لکھا ہوا ہے؟ قدسیہ بیگم نے جاوید صاحب کے ہاتھ میں کاغذات دیکھے تو ایک دم سے دہل گئیں۔ یہ میری وصیت ہے جس میں صاف اور واضح طور پر یہ لکھا ہے کہ میرے بعد میری تمام جائیداد کا مالک میرا بڑا بیٹا ہوگا، اور اس کے بعد جب دوسرا بیٹا بالغ ہو جائے گا تو وہ اپنی جائیداد کا حصہ اس میں برابر بانٹ دے گا۔ قدسیہ بیگم نے جب یہ سنا تو انہیں اپنے سارے منصوبے خاک میں ملتے ہوئے دکھائی دے، ان کے غصے کی کوئی حد باقی نہ رہی، اور انہوں نے ایک انتہائی قدم اٹھایا۔ اس وقت ان کا چھوٹا بیٹا صرف 2 سال کا تھا۔ اچھا، تو جب تک یہ بڑا ہوگا یہ ساری دولت ہڑپ کر چکا ہوگا اور میرے بیٹے کے لیے کچھ باقی نہیں رہے گا۔ اب بس میرے پاس ایک یہی ہتھیار باقی ہے، اس سے ہی مجھے مطلب نتائج مل سکتے ہیں۔ جب تک میرا بیٹا بڑا ہوگا یہ سب کچھ خرچ کر چکا ہوگا اور میرا بیٹا خالی ہاتھ رہ جائے گا، تو پھر جاوید صاحب جیسے شخص سے شادی کرنے کا کیا فائدہ؟ ان کا گھر برباد کیا میں نے اور مجھے کیا حاصل ہوا؟ کچھ بھی نہیں۔ لیکن میں ایسا نہیں ہونے دوں گی۔ ان کی آنکھوں میں انتقامی جذبات صاف اور واضح طور پر دکھائی دے رہے تھے۔ انہوں نے جائیداد کے لیے اسفندیار کی شخصیت کو مسخ کر ہی دی تھی، لیکن اب جب اس کا بھی انہیں کوئی فائدہ دکھائی نہ دیا تو انہوں نے ایک دوسرا راستہ اختیار کیا تھا۔ وہ راستہ انتہا کا راستہ تھا۔ اب دیکھنا یہ تھا کہ وہ اس میں کامیاب ہوتی ہیں یا ناکام۔ اصفی، ادھر آؤ اصفی، میرا بچہ، میں نے تمہارے لیے دودھ گرم کیا ہے، آ جاؤ جلدی سے پی لو۔ اسفندیار جو ان کے لہجے کی مٹھاس کا عادی نہیں تھا کافی دیر تک سوچتا رہا، کیا آپ نے یہ میرے لیے گرم کیا ہے؟ وہ بچہ اپنی آنکھوں میں حیرانگی لیے انہیں تک رہا تھا۔ ہاں میری جان، تمہارے لیے ہی گرم کیا ہے، چلو جلدی سے پی لو۔ قدسیہ بیگم نے اپنی پوری کوشش کی کہ وہ گرم دودھ پی لے کیونکہ اسی کے ذریعے انہیں کامیابی مل سکتی تھی۔ انہوں نے دودھ میں زہر ملایا تھا، وہ اب اس بچے کا خاتمہ ہی کر دینا چاہتی تھیں، تبھی وہ سکون سے جیت سکتی تھیں۔ مما، یہ دودھ مجھے پینا ہے، مما مجھے پینا ہے۔ اس سے پہلے کہ اسفندیار وہ دودھ کا گلاس اپنے منہ سے لگاتا، ان کا 2 سال کا چھوٹا بچہ اچانک پالنے سے نکل کر رونے لگا تھا اور ایک جھٹکے سے اسفندیار سے گلاس لے کر پورے کا پورا پی گیا۔ قدسیہ بیگم نے یہ دیکھا تو ان کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی، وہ وہیں ڈھیر ہو گئیں۔ انہیں قدرت نے سبق سکھا دیا۔ وہ ایک ننھی جان کے در پہ تھیں، اللہ تعالیٰ نے ان کی جان سے پیارا بیٹا ہی ان سے چھین لیا۔ ان کا 2 سال کا بیٹا جان بھر نہ ہو سکا اور زہر کے اثر سے مر گیا۔ امی، بھائی کہاں گیا؟ اسفندیار نے اپنی ماں سے سوال کیا تو صدمے سے چور قدسیہ بیگم نے اسے اپنے سینے سے لگا لیا۔ وہ چلا گیا بیٹا، وہ اب کبھی نہیں آئے گا، کبھی بھی نہیں آئے گا۔ اس بات کو 1 سال کا عرصہ گزر چکا تھا۔ اسفندیار کو پھر انہوں نے محبت دینا شروع کر دی تھی، لیکن اس محبت کا کیا فائدہ تھا کہ اس کی شخصیت کو مسخ ہو کر رہ گئی تھی۔ قدرت نے انہیں صرف ان کے بیٹے کی موت کی سزا نہیں دی تھی بلکہ اللہ تعالیٰ نے ان سے دوبارہ ماں بننے کا اعزاز بھی چھین لیا تھا۔ وہ اسی لائق تھیں، وہ ذمہ داری نہیں سنبھال پائی تھیں، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ان پر عائد ذمہ داری بھی ان سے چھین لی تھی اور ثابت کر دیا تھا کہ جو انسان چاہتا ہے وہ کبھی نہیں ہوتا، جو اللہ چاہتا ہے وہی ہو کر رہتا ہے۔ تم ہو نا میرے پیارے بیٹے، مجھے معاف کر دو بیٹا، میں تم سے محبت نہ کر سکی اور مجھ سے میری اولاد چھین لی گئی، پر اب تم میری اولاد ہو نا، تم میرے بیٹے بنو گے نا، تم ہی میرے وارث ہو، تم ہی میرا سب کچھ ہو۔ انہوں نے اسے گلے سے لگا لیا تھا اور اس 1 سال میں انہوں نے یہ سیکھ لیا تھا کہ اسفندیار بھی محبت کے لائق تھا، پر ان کی نفرت نے سب کچھ ملیا میٹ کر دیا تھا۔ جاوید صاحب کو بھی ان کی شخصیت کے اس پہلو کے بارے میں خبر ہو گئی تھی۔ 2 سال کے بیٹے کو جب وہ ہاسپٹل لے کر بھاگے تھے تو ڈاکٹر صاحب نے کہہ دیا کہ دودھ میں زہر تھا۔ تب قدسیہ بیگم نے ہر چیز کا اعتراف کر لیا تھا۔ جاوید صاحب نے انہیں اسی وقت طلاق دی تھی، لیکن اس سے پہلے کہ وہ طلاق یافتہ کہلاتی، جاوید صاحب اس صدمے کو نہیں سہ سکے۔ وہ یہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ قدسیہ بیگم نے ان کے بیٹے کو اس قدر تشدد کا نشانہ بنایا۔ انہوں نے اسی وقت انہیں طلاق دے دی تھی، لیکن پھر دل کا دورہ پڑنے سے وہ اپنے خالق حقیقی سے جا ملے تھے۔ اب آخر میں قدسیہ بیگم کو اسفندیار اور اسفندیار کو قدسیہ بیگم کا ساتھ ہی نصیب ہوا تھا۔
25 साल बाद। मैं तो इस बात पर हैरान हूँ कि वो आपके सुतेले बेटे हैं। कभी सोच भी नहीं सकती थी कि उनकी मस्क शख्सियत के पीछे इतना बड़ा सच छुपा हुआ होगा। कुदसिया बेगम ने जोया को सारी हकीकत से आगाह कर दिया तो उसकी आंखों से तवातर से आंसू बहने लगे थे। और उन तमाम बीवियों से मुतालिक हकीकत क्या है? क्या असफंदयार ने अपनी जहनी हालत खो देने के बाद उन्हें मौत के घाट उतार दिया था? जोया ने डरते डरते कुदसिया बेगम से सवाल किया तो वो दहल कर रह गई। नहीं जोया, मेरा खुदा गवाह है कि मेरा असफंदयार कातिल नहीं है। उसकी जहनी हालत अबतर ज़रूर है लेकिन वो कातिल नहीं है। ये सब रिश्तेदारों की झूठी फैलाई बातें हैं। वो खुद उसे छोड़कर चली गई थी। ऐसा नहीं है कि मैंने उसके इलाज की कोशिश नहीं की, लेकिन वो खुद अपने इलाज करने पर आमादा नहीं है। मैं उसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करती हूँ, कायनात की हर चीज़ से ज़्यादा। जितनी मैंने उससे नफ़रत की उससे कई ज़्यादा मैंने उसको मोहब्बत दी है। लेकिन जो कमी मैंने उसकी ज़ात में छोड़ दी उसके लिए मैं खुद को कभी माफ़ नहीं कर सकती। उसके 3 घर बर्बाद हो गए। इस बात के लिए भी मैं खुद को कसूरवार समझती हूँ। लेकिन मुझे तुमसे बहुत उम्मीद है जोया, तुम मेरे बेटे को छोड़कर तो नहीं जाओगी ना? इस बार वो बिल्कुल टूट कर बिखर जाएगा। तुम उसे सही तरह से समझ गई हो। तुम्हारी आगोश में जिस तरह वो चैन की नींद सो रहा था, मुझे लगता है कि अब तुम ही उसकी मसीहा बनोगी। क्या तुम उसकी मसीहा बनोगी ना? कुदसिया बेगम ने जोया के पाँव पकड़ लिए थे और ज़ारो कतार रोते हुए उसके आगे अपनी झोली फैलाकर अपने बेटे असफंदयार के साथ की अपने बेटे असफंदयार के साथ की भीख मांग रही थी। ये आप क्या कर रही हैं आंटी? खुदा के लिए ऐसा ना करें। मैं समझ गई हूँ कि कुदरत ने आपको सज़ा दे दी है। इससे ज़्यादा मैं आपको और क्या कह सकती हूँ? लेकिन इस तरह मेरे पाँव में गिरकर आप मेरी मिन्नतें मत करें। मैं आपको यकीन दिलाती हूँ कि मैं असफंदयार को नहीं छोड़ूंगी। मैं आपके सामने इस बात का इतराफ़ करना चाहती हूँ कि मैंने उस मासूम दिल के इंसान की अच्छी शख्सियत के पहलू पर गौर किया है। उसने इंतहाई घुटन ज़िंदगी गुजारी है, तकलीफ़ दे हालात सहे। मैं उसे कैसे छोड़ सकती हूँ? निकाह में बहुत ताकत है। यही वजह है कि मैं अब तक यहाँ मौजूद हूँ और आपसे हकीकत सुन रही हूँ। अगर मुझे यहाँ ठहरना ना होता तो मैं पहले दिन ही यहाँ से चली जाती। इसमें असफंदयार का कोई कसूर नहीं है। मैं उससे मोहब्बत करने लगी हूँ। मैं उसे छोड़कर नहीं जा सकती। मैं उसका इलाज करवाऊंगी, आप बेफिक्र हो जाइए। इस बीमारी का इलाज है, वक्त लगेगा, हम दोनों को बहुत कुछ सहना पड़ेगा, लेकिन मैं अपने शौहर के लिए सब कुछ करने के लिए तैयार हूँ। मैं भी खुद को बेहतर बनाने में अपना किरदार निभाऊंगी। वो दोनों आपस में बातें कर रही थीं कि जब असफंदयार की आवाज़ उन दोनों के कानों में पड़ी और उन दोनों ने एक साथ घूमकर पीछे की तरफ देखा तो वो मेकअप ज़दा चेहरा लिए उन दोनों के सामने खड़ा मुस्कुराकर कह रहा था, असफंदयार, आप यहाँ? जोया एकदम से खड़ी हो गई, लेकिन उसने आगे बढ़कर कुदसिया बेगम और जोया के लिए अपनी बाहें फैला दी। माजी में जो कुछ भी हुआ मैं उसे भुला चुका हूँ। मैं अपनी माँ को माफ़ भी कर चुका हूँ, लेकिन अब मैं वाकई ठीक होना चाहता हूँ। जोया, मैं तुम्हारे लिए ठीक होना चाहता हूँ। अपनी माँ की सज़ा को कम करना चाहता हूँ। मैं सचमुच एक नॉर्मल इंसान बनना चाहता हूँ। क्या आप दोनों मेरी मदद करेंगी? उसने मुस्कुराकर पहले अपनी माँ को और फिर जोया को देखा। बिल्कुल, हम आपका साथ देंगे, क्योंकि हमें एक तवील और मुश्किल सफ़र साथ निभाना है। एक दूसरे का साथ तो ज़रूरी है। जोया ने मुस्कुराकर आगे बढ़ते हुए असफंदयार के होंठों पर लगी लिपस्टिक को अपने दुपट्टे से साफ किया था और उसके गले लग गई थी। शादी के बाद वो पहली बार उसके यूं करीब हुई थी। उसकी रगों में सुकून उतर गया था। उसने खुद से अहद कर लिया था कि वो अपने शौहर को छोड़ने के बजाय हर मुमकिन हद तक उसके इलाज के लिए कोशिश करेगी, उसे अकेला नहीं छोड़ेगी। उसके सीने पर सर टिकाए उसने दिल ही दिल में खुद से अहद किया था, मैं कोशिश करूँगा तुम्हें खुशियों भरी ज़िंदगी फराहम कर सकूँ, लेकिन इससे पहले मैं ठीक होना चाहता हूँ। मैं ठीक हो जाऊँगा ना? जोया ने मुस्कुराकर उसके चेहरे को अपने हाथों में लेकर करीब से देखा था और फिर इस बात में सर हिलाकर उसकी बात की तायद की थी। वो 30 साल का मर्द उसे उस वक्त बिल्कुल छोटे बच्चे की तरह लग रहा था जो एक सहारे की तलाश में था। जोया उसका सहारा बनना चाहती थी। उसने इकरार करके उसका हाथ थाम कर इस बात का अहद किया था कि वो उसे कभी अकेला नहीं छोड़ेगी, चाहे कुछ भी हो जाए। उसके साथ